रहीम अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, आज हम एक ऐसा वाक़या लेकर आए हैं जिस पर इंसानों को पता ही नहीं था कि हमारी ज़मीन में कोई ऐसा शख्स भी मौजूद था। क्या कभी आपने तसव्वुर किया है कि अगर ज़मीन पर कोई ऐसा इंसान चलता हो जिसका सर बादलों से टकराता हो? तसव्वुर करें कि जिसका सर आसमान से लगता हो, इतना ऊंचा आदमी जिसके कदमों की दमक से ज़मीन कांपती हो, जो इतनी मजबूत ज़मीन है, जो दरिया में खड़ा होकर मछली पकड़ लेता हो। समंदर इतना ज़्यादा नीचे गहराई में है कि हम लोग मशीनों के ज़रिए जाते हैं, लेकिन दुनिया में कोई ऐसा वजूद था जो समंदर में खड़ा होकर मछलियाँ पकड़ लेता हो, जो समंदर की तह तक चला जाता हो। ऐसा कोई वजूद मौजूद था क्या? और फिर कोई आपसे कहे कि वो इंसान इतना लंबा था कि आज के ज़माने की सबसे ऊंची इमारत यानी जो दुबई में मौजूद है, बुर्ज खलीफा भी इसके सामने छोटी लगती थी। क्या आप यकीन करेंगे? सबसे अहम बात, क्या आप यकीन करेंगे? हमने ये ऐसी कहानियाँ, ऐसे इंसान, ऐसी चीज़ें हमने मूवीज़ में, वीडियो में देखी हैं, लेकिन क्या हमने कभी ये सोचा है कि ये इस दुनिया में भी मौजूद हो सकती हैं? क्या हमारे इंसानों के दिमाग में कभी आया है कि ये अल्लाह की कुदरत क्या इस दुनिया में मौजूद थी? क्या ये कहानियाँ उसी चीज़ से बन रही हैं? इस वाक़े को आपने मुकम्मल तफसील के साथ देखना है। यही दावा किया जाता है कि एक पुरअसरार शख्स के बारे में ऊज बिन अन्नाक, लेकिन सवाल ये है, क्या ये हकीकत है या सिर्फ एक मुबालगा अमेज़ दास्तान है जो हमें सुनाई जा रही है? ऊज बिन अन्नाक के बारे में क्या ये हकीकत है? क्या ये एक दास्तान है? इस सवाल में हम इतने ज़्यादा उलझ चुके हैं कि लोग इसको अलग-अलग तरीके से पेश कर रहे हैं। आज हम इस राज से पर्दा उठाएंगे तरीकी हवालों, इस्लामी तालीमात और साइंसी तहकीक की रोशनी में। ऊज बिन अन्नाक कौन था? ऊज बिन अन्नाक का जिक्र ज़्यादातर इस्लामी रवायतों और बाज़ पुरानी तफसीरी किताबों में मिलता है। कहा जाता है कि वो गैर मामूली जिसामत का मालिक। बाज़ किस्सों में ये बयान किया जाता है कि वो हज़रत नूह के ज़माने में पैदा हुआ और तवील उम्र पाकर हज़रत मूसा के दौर तक ज़िंदा रहा। कुछ रवायतों में तो यहाँ तक कहा गया है कि वो तूफ़ान नूह में भी डूबा नहीं, पानी इसके घुटनों से ज़्यादा ना चढ़ा और वो पहाड़ से ऊंचा था। लेकिन एक नहायत अहम बात ज़हन में रखें, कुरान मजीद में ऊज बिन अन्नाक का नाम नहीं मिलता। सही हदीस में भी इसका वज़ाहिर ज़िक्र मौजूद नहीं, लिहाजा इस कहानी को कतई और यकीनी तरीक़ हकीकत नहीं किया जा सकता जो इसराइल की किताबों में मौजूद है। इसराइल की किताबों में जो कहानियाँ मौजूद हैं वो हमारे आगे पेश की जाती हैं। ये था जैसे आपको पहले हमने बता दिया था, पिछले मौजू पर भी हमने बात की थी कि कलीस नामी औरत ऐसी कोई मौजूद ही नहीं थी। इसी तरह ऊज बिन जून का कोई भी वजूद इस दुनिया में मौजूद ही नहीं है, जो इसराइल की किताबों में से उठा कर हमें इस तरह की किस्से कहानियाँ सुनाई जा रही हैं। हज़रत आदम से 50 गुना बड़ा हकीकत ये अफसाना। सही हदीस में आता है कि हज़रत आदम का कद 7 हाथ था, तकरीबन 90 फुट के करीब। अब अगर कोई कहे कि ऊज बिन अन्नाक हज़रत आदम से 50 गुना बड़ा था, तो इसका मतलब होगा कि इसकी लंबाई हज़ारों फुट थी। यह बात कहीं पहलू से काबिल गौर है। इंसानी जिस्म का ढांचा इतना वजन बर्दाश्त नहीं कर सकता। ज़मीन की कशकश शक्ल इतनी बड़ी जिसामत को सहारा नहीं दे सकती। तारीख में किसी ऐसे देवकामत इंसान के असरात नहीं मिलते, लिहाजा ये दावा अकली और साइंसी लिहाज से दुरुस्त मालूम नहीं होता। क्या वाकई बुर्ज खलीफा से ऊंचा था? बुर्ज खलीफा की ऊंचाई तकरीबन 828 मीटर है। अगर उससे भी बड़ा होता तो इसकी जिसामत तकरीबन एक छोटे पहाड़ के बराबर बनती। कुछ हिस्सों में कहा गया है कि वो समंदर के एक किनारे से दूसरे किनारे तक कदम रख सकता था, वो बादलों से हाथ छू लेता था, वो पहाड़ों उठा कर फेंक देता था। लेकिन इन रवायत की कोई मजबूत संदर्भ मौजूद नहीं। अक्सर उलमा इन्हें इसराइली रवायत करार देते हैं। हज़रत मूसा के साथ मुकाबला कुछ दास्तानों में बयान किया जाता है कि बनी इसराइल के एक जुब्बार कौम से खौफजद हुए तो इनमें से एक देवकामत शख्स जिसे ऊज कहा गया। कहा जाता है कि हज़रत मूसा ने अल्लाह के हुक्म से इसे कत्ल किया, लेकिन कुरान में सिर्फ जब्राइन कौम का जिक्र है, किसी शख्स का नाम नहीं लिया गया। लिहाजा ये भी बात यकीनी तौर पर साबित नहीं होती। अब आ जाते हैं साइंसी तहकीक क्या कहते हैं इस बारे में। साइंसी तहकीक के मुताबिक सबसे लंबे मुस्तैद इंसान की लंबाई तकरीबन 8 से 9 फुट रही।
بہت زیادہ قد کے افراد کو دل، ہڈیوں، سائنس کے مسئلے کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بڑا ہزاروں فٹ لمبے انسان کا وجود حیاتیاتی طور پر ممکن نہیں، لہٰذا برج خلیفہ جتنے انسان کا تصور حقیقت سے زیادہ افسانہ معلوم ہوتا ہے۔ علماء کے مطابق اب ان کی کیا رائے ہے، ہم بھی اس بارے میں جان لیتے ہیں۔ بہت سے علماء کہتے ہیں کہ عوج بن عناق کا قصہ اسرائیلی روایتوں سے لیا گیا ہے اور نہ ہی اس کا معنی ایمان کا حصہ ہے، نہ ہی اس کا انکار کفر ہے۔ اصل توجہ قرآن اور صحیح حدیث پر ہونی چاہیے۔ اسلام ہمیں غیر مقصد قصوں کے پیچھے بھاگنے کی بجائے عبرت اور نصیحت لانے کی تعلیم دیتا ہے کہ ہم وہ چیز سیکھیں جو ہمارے لیے ایک سبق ہو۔ ایسی کہانیوں، قصوں کے بارے میں ہم نہ ہی سیکھیں، اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے۔ اصل پیغام آج کا یہ ہمارا مقصد ہے اس ویڈیو کے بارے میں کہ اگر یہ قصہ بطور مثال بھی لیا جائے تو اس میں سبق واضح ہے۔ جسم و طاقت انسان کو بچا نہیں سکتی، غرور اور تکبر کا انجام ہمیشہ ہلاکت ہے۔ اللہ کی قدرت کے سامنے کوئی بڑا نہیں، انسان چاہے کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، اصل عظمت اللہ کی ہے۔ سوچیں اگر واقعی کوئی ایسا انسان تھا جو پہاڑوں سے اونچا تو وہ آج کہاں ہے؟ اگر اس کی جسامت اتنی عظمت تھی تو اس کا نشان کیوں باقی نہیں؟ شاید اس لیے کہ دنیا میں سب سے بڑی طاقت نہ جسم ہے نہ قد، بلکہ ایمان، عاجزی اور تقویٰ ہے۔ ہو سکتا ہے عوج بن عناق کی کہانی حقیقت ہو یا افسانہ، لیکن ایک حقیقت ہمیشہ قائم رہے گی، انسان جتنا بھی بڑا ہو جائے وہ اپنے رب سے بڑا نہیں ہو سکتا۔ یہی بات آپ کو سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ قصوں کہانیوں کے پیچھے مت بھاگے، جھوٹی افواہیں مت پھیلائیں، جو چیز اسلام میں ہے وہی اسلام میں پھیلائیں، اسلام کو غلط مقصد میں مت لے کے جائیں۔ یہ ویڈیو آپ کے لیے سب سے زیادہ مفید بن ہے۔ اب ہم اسی کینڈ پر ایک دعا کرتے ہیں جس میں ہم سب نے اگر اس طرح کے کوئی واقعات، اس طرح کی کوئی کہانیاں سنی ہیں تو ہم ان کے لیے معافی مانگ سکیں۔ یا اللہ اگر دنیا میں کبھی ایسے طاقت اور دیکھ قامت لوگ گزرے بھی ہیں تو ہمیں ان کے غرور جیسا غرور نصب نہ کر۔ آمین۔ اے رب ہمیں جسم کی طاقت پر نہیں بلکہ ایمان کی طاقت پر فخر کرنے والا بنا۔ آمین۔ یا اللہ اگر عوج بن عناق جیسی کہانیاں ہمیں حیران کرتی ہیں تو ہمیں اپنی قدرت کی حقیقت کا شعور بھی عطا فرما۔ آمین۔ ہمیں سمجھا دے کہ ایسے بلندی قد کی نہیں بلکہ کردار اور تقویٰ کی ہے۔ اے اللہ ہمیں تکبر سے بچا، ہمیں عاجزی عطا فرما، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے جو تیرے سامنے جھکنے میں ہی اپنی عزت سمجھتے ہیں۔ آمین۔ یا رب ہمیں دنیا کی ظاہری طاقتوں سے محروم ہونے کے بجائے اپنی ذات پر کامل یقین نصیب فرما، ہمیں دل ایمان کی مضبوطی، دل کی پاکیزگی اور سچ کی پہچان عطا فرما۔ آمین۔ اے اللہ اگر ہم نے لا علمی میں کوئی بات کی یا سنی ہو تو ہمیں معاف فرما، ہمیں حق بات سمجھنے قبول کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا رب العالمین ہمیں علم نافع عطا فرما، علم اصلاح کی توفیق دے اور ہماری نسلوں کو بھی ایمان کی بلندی عطا فرما۔ آمین۔ بے شک تو ہی سب سے بڑا ہے، تو ہی سب سے طاقتور ہو، تیرے سامنے سب برابر ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین اگر آپ نے اس ویڈیو سے کوئی چیز سیکھی ہے تو کمنٹ باکس میں لازمی لکھیے، اور اگر آپ نے کہیں بھی اس طرح کا واقعہ سنا ہے تو ادھر جا کے ٹیگ کریں، ان کو کمنٹ کریں کہ اس طرح کے واقعات نہ بنائیں، اصل میں اسلام میں اصل پیغام پہنچائیں، دین کا پیغام پہنچائیں، اس طرح کے جھوٹے افسانے مت پھیلائیں۔ محترم ناظرین اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل کے اوپر پہلی دفعہ ہیں تو بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اب تو مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔